गेट से बाहर वो ले आएंगे। पर अफसोस की बात, आज एक फाशिस्ट हुकूमत ने, शहबाज शरीफ और मरियम नवाज की फाशिस्ट हुकूमत ने, और यहाँ पे तैनात जो एक कर्नल और मेजर हैं, और उसके साथ यहाँ पे उल्फत डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट, उन्होंने मेरे साथी को यहाँ पे इंतजार पंजोता साहब को हद से बेजा, यानी कि इनको यरगमाल बनाई रखा, इनको अंदर बिठाई रखा, बाहर नहीं आने दिया कि हमें वो बताएं कि एक दूसरा गेट साइड वाला उधर सिर्फ अपनी फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए बुशरा बीवी को गाड़ी में लाए और फिर अंदर जेल के अंदर ले गए, एक दूसरे केस में अरेस्ट किया। इसकी हम लोग शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। ये एक बनाना रिपब्लिक बन चुका है। और ये भी सिर्फ नहीं, यहां पे आज मेरे ख़वातीन और हज़रात, पाकिस्तान के मुसलमानों, आज हमारे रोंडे खड़े हुए। कुछ दिन पहले भी यहां पे इस चौकी में पार्लियामेंटेरियंस को निकाला गया, और आज तो इंतहा हो गई। मैं उन अफसरान के, पुलिस अफसरान के नाम अभी आपको पढ़ के सुनाता हूं। मगरिब की नमाज हुई, मेरे बड़े भाई सेनेटर आजम खान स्वाति साहब ने कहा कि हम लोग नमाज पढ़ लेते हैं, तो हम लोगों को उन्होंने गेट से बाहर रखा हुआ था, तो हम लोग सामने गए, और वहां पे जो अवैस इंस्पेक्टर है चौकी अडियाला का, उसके साथ वसीम SHO अडियाला, उसके साथ यहां पे नदीम जफर SHO और अजहर शाह DSP, ख़वातीन और हज़रात, इन लोगों ने हमारा रास्ता रोका कि आप मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए नहीं जा सकते हैं। हम लोग अपने आप को यहां पे कहने को मुसलमान कहते हैं, पर मुसलमानों का रास्ता कुफार मक्का के टाइम पे रोका जाता था, नमाज नहीं दी जाती थी। आज हमने देखा कि मरियम नवाज फॉर्म 47 की हुकूमत और इस शहबाज शरीफ की करप्ट हुकूमत के अंदर IG जेल खाना जात, टाउट IG जेल्स, IG पंजाब पुलिस डॉक्टर उस्मान मुसलमानों को नमाज नहीं पढ़ने दी। हमने सैन पे घास पे नमाज पढ़ी, और इंशाअल्लाह ताला इनके खिलाफ हम लोग प्रिविलेज मोशन तहरीक इस्तिकाक, मेरी पहले भी मैंने दाखिल की, अभी दो और मैं तहरीक इस्तिकाक यहाँ पे दाखिल करूंगा, और इनको हम लोग बुलाएंगे। और यहाँ पे ये भी मैं कहता चलूं कि इन पुलिस अफसरान को जब हमने इनसे बात की, अफसर भी अपने आप को इस लायक नहीं, मैं समझता हूँ इनको हम लोग कहें, ये तो पुलिस की वर्दी में, मैं समझता हूँ ये दरिंदे हैं, इनमें गरूर है, ये चोर है, ये चिकार है, और इनको इंशाल्लाह कानूनी तौर पे हम लोग इनका ताक़ुब करेंगे। इनके खिलाफ मेरे साथी इंतजार पंजोता साहब को इन्होंने जो यरगमाल बनाई रखा, इस पे नैब का, उसका क्या नाम है, नैब का हारून, इन सारों को उसने गिरफ्तार किया था। इन सारों को हम लोग इंशाअल्लाह ताला, इन सारों के खिलाफ हम लोग कानूनी कार्रवाई जरूर करेंगे इंशाअल्लाह ताला। मैं यहाँ पे बुशरा बीबी की बहादुरी को, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा की बहादुरी को, सनम जावेद साहिबा की बहादुरी को, मेरी बहन आलिया हमजा साहिबा की बहादुरी को सलाम पेश करता हूँ। जितनी हमारी ख़वातीन ने जेल सही है और जो इस वक्त जदोजहद कर रही हैं, जनाब मियाँ महमूद रशीद साहब, जनाब इजाज चौधरी साहब, उमर चीमा साहब, हसैन नियाजी साहब, जो कि मिलिट्री कोर्ट में, जितने हमारे लोग पाबंद सलासल हैं, जो हमारे साथी इस वक्त मिलिट्री कोर्ट्स में पाबंद सलासल हैं, उनको हम लोग सलाम पेश करते हैं, और अपने महबूब कायद वजीर आजम इमरान खान साहब का मिशन इंशाअल्लाह ताला हम लोग जारी रहेंगे, जिस तरह के उन्होंने हमें हुक्म दिया।
میں اس وقت اپنے بڑے بھائی جناب سینیٹر اعظم خان سواتی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ چند باتیں آپ سے کریں جناب. بنیادی طور پر عمران خان زندہ باد، عمران خان زندہ باد. خاموش یار ایک منٹ بات کرنے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے ملک کے باسیوں، حضرت صالح علیہ السلام صرف 4 آدمیوں نے اس کی اونٹنی کو تکلیف پہنچائی، مارا، اور پوری قوم کو سزا دی گئی تھی. آج اگر آپ عمران خان، بشرا بی بی اور ہمارے تمام اثرین جو ہیں، جو اس وقت قید و بند میں ناجائز طور پر بند ہیں، اور ہم ملک کے کونے کونے میں جھوٹے اور بیہودہ کیسوں میں اس نظام کے خلاف لڑ رہے ہیں، اٹھ جاؤ اور اپنی آزادی کے لیے یاد کرو اس صدی کا سب سے بڑا لیڈر جو اس وقت پاکستان کے نہیں بلکہ دنیا کے بچے بچے کے دل پہ محبت سے حکومت کرتا ہے، اس کی آزادی پاکستان کی آزادی سے منسوب ہے. اس لیے پاکستان کی آزادی کے لیے، اداروں کو مزید تباہی سے بچانے کے لیے آپ نے اٹھنا ہوگا، اور انشاءاللہ تعالی یہ بزرگ اب بھی میرے بازو میں خدا کے فضل سے اتنی طاقت ہے کہ ان کا مقابلہ کروں گا. میں نے کل کہا تھا، اے لوگو آؤ مجھ 76 سال کے ضعیف کو گراؤ، پھر اس کے بعد میرے لیڈر عمران خان کی طرف جانا. اللہ کے فضل سے پاکستان کی عظمت کے لیے، قانون اور آئین کی حکمرانی کے لیے، جس طرح یہ سارے وکلا، میری بہن اور بیٹیاں، میرے بھائی کھڑے ہیں، اللہ کے فضل سے ان کا ظلم کا، تشدد کا، جہاں پارلیمنٹ کے ممبران کو بے لباس کیا جائے، جہاں میڈیا کے افراد کو بے لباس کیا جائے، جہاں ہماری بیٹیوں کے گھروں کے اوپر چادر و چار دیواری کو پامال کیا جائے، شرم کرو بغیر تو تم ہمارے بھائی ہو، تم ہمارے بھائی ہو، لیکن پتہ نہیں کون سی نسل سے ہو. انشاءاللہ تعالی یہ قوم تمہارا حساب کتاب برابر کرے گی. پاکستان پائندہ آباد. اس سے پہلے جو کچھ میرے وکیل بھائی پہ گزرا ہے، وہ داد رسی کے لیے، میرے ملک کے وکلا اپنی عظمت کے لیے، قانون اور آئین کی حکمرانی کے لیے آپ نے اپنا کردار 2007 کی طرح کرنا پڑے گا. اور ان ججوں کو میں عقیدت کا سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے پاکستان کی جمہوریت کو اور انصاف کو بچایا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ سر. آج بشرا بی بی کی ہمت اور جرأت کو سلام پیش کرتا ہوں. بشرا بی بی کو جب بتایا گیا کہ آپ کو رہا کر دیا گیا ہے تو وہ انتظار میں بیٹھی تھی کہ میرا کوئی وکیل آئے گا تو میں اس کے بعد جو رہائی کے دستخط ہوتے ہیں اور ان کے رجسٹر ہوتے ہیں ان کے اوپر سگنیچر کروں گی. جب میں وہاں پہنچا تو انہیں بتایا کہ باہر جو ہے وہ پورے ملک کا میڈیا اور عمر ایوب صاحب اور سواتی صاحب اور دیگر قائدین جو ہیں وہ باہر آپ کا انتظار کر رہے ہیں. ہمیں بتایا گیا کہ آپ کو گیٹ نمبر 5 سے جو ہے وہ باہر نکالا جائے گا. اس کے اوپر مزید حالات حاضرہ سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل آئی پوائنٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں.